बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, रात को ये खुफिया लफ्ज सिर्फ 3 बार इस तरीके से पढ़ लेना और पढ़ते ही मोजज़ा अपनी आंखों से देख लेना। जो मेरी बहनें और जो मेरे भाई वज़ाइफ पढ़ पढ़ के थक चुके हैं, लेकिन गुर्बत गरीबी मिटने का नाम नहीं लेती। 3 बार मेरा बताया हुआ ये अमल जिस तरीके और तादाद से मैं आपको बताऊंगा, इस तरह पढ़ लेना। इंशाअल्लाह सारी जिंदगी झोलियां उठा उठा के दुआएं दोगे। जो मेरी बहनें, जो मेरे भाई जिनके घरों में फाके हैं, तंग दस्ती है, गुर्बत है, गरीबी है, इस अमल को पढ़ ले। गुर्बत और गरीबी को मिटाने वाला आसान और दुनिया का मुजर्रब तरीन अमल है। एक रात में मोजज़ा अपनी आंखों से देख लेना। इसके अलावा ये अमल वो लोग भी मेरी बहनें पढ़ लें। अगर मेरी कोई बहन अपने शोहर को काबू में करना चाहती है, इस अमल को पढ़ ले, शोहर गुलाम बन जाएगा। कोई शोहर जिसकी बीवी नाराज है वो भी पढ़ सकता है। कोई ऐसी मेरी बहन जिसकी सास इस पे जुल्म करती है, सास के लिए पढ़ ले और पढ़ के सास पे एक बार दम कर दे, सास कदमों में गिर जाएगी। सास चाहे तो जालिम बहू के लिए पढ़ ले, जालिम शोहर के लिए पढ़ ले, नाफरमान औलाद के लिए माँ बाप पढ़ ले। आप इस अमल को पढ़ के जिस पे दम करेंगे और खुद पे दम करेंगे तो रातों रात करोड़पति बन जाएंगे। किसी पे दम करेंगे वो आपका गुलाम बन जाएगा, वो आपकी हाँ में हाँ मिलाएगा। ये अमल किस तरह असर करता है, अब अमल समझ ले। अगर जो पढ़ना चाहता है, वाकई में अपने हालात को, अपनी जिंदगी को एक रात में बदलना चाहता है, ये अमल एक रात पढ़े और रात में ही मोजज़ा देख ले। रात को पढ़ ले। अगर घर में गुर्बत है, फाके हैं, कर्जदारों ने कहा है कि सुबह पैसे चाहिए, अब आपके पास कोई रास्ता नहीं है, घर में बच्चे हैं, घर में तंग दस्ती है, मसले मसाइल हैं, बीमारियां हैं, किसी बीमार को दम कर लें। आप यकीन करें, इसकी बीमारी ला इलाज बीमारी, बड़ी से बड़ी खतरनाक बीमारी 1 मिनट में रात में दूर होगी। अमल पढ़ना रात में है, चाहे किसी भी मसले के लिए पढ़े। रात इशा की नमाज के बाद से लेकर सुबह फजर से पहले पहले पूरी रात में आपने किसी भी वक्त अल्लाह तबारक व तआला की जात पे यकीन और भरोसा करते हुए पढ़ना है। ये अमल गैब से दौलत वाले हाथ लेकर आता है, यानी कि आपकी गैब से मदद होगी। इस अमल को पढ़ते ही गैब से मदद होगी। फरिश्ते रिज़्क लाएंगे, फरिश्ते इंसानी शक्ल में आएंगे और आपकी हर हाजत को पूरा कर जाएंगे। मकसद आपका क्या है कि मेरी खाली जेब भर जाए, मैं किसी से मोहब्बत करता हूँ, वो मुझे प्यार करे, मुझे इज्जत दे, मुझे एहतराम दे। आपका मकसद क्या है? जिंदगी में खुश रहना, कि लोग आपकी हाँ में हाँ मिलाएं, कोई आपको जलील न करे, कोई आपसे धोखा न करे, कोई आपसे बेवफाई न करे, आपके घर में अलमारी में दौलत के ढेर लगे हों, यही आपकी जिंदगी का मकसद है। तो आज आपको आपकी जिंदगी के मकसदों में कामयाबी हासिल करने का एक रात में झोलियां भरने वाला ऐसा राज देने लगा हूँ मेरे भाइयों, कि पीरों फकीरों के पास जा जा के अगर थक चुके हो, वज़ाइफ पढ़ पढ़ के अगर थक चुके हो, अमाल कर कर के मेरी बहनें मेरे भाई थक चुके हैं, देखें मेरे भाइयों मेरी बहनों, पहले इन वज़ाइफ का जो खुफिया राज है इसको समझ लें। देखें ये वजीफा 100% वर्किंग करता है, लेकिन एक राज, एक खुफिया राज बताऊंगा। अगर इस पे अमल करेंगे तो दुनिया के बहुत से वज़ाइफ भी असर करेंगे और ये वजीफा 1000 नहीं करोड़ों फीसद असर करेगा। पहले देखिए 2 मसाइल हैं आपकी जिंदगी जिनकी वजह से वजीफे कभी असर नहीं करते। एक तो रब की पकड़ में बंदा है, क्योंकि गुनाह किए हैं, रब ने पकड़ लिया है, तो वजीफा क्या, नमाजें भी कबूल नहीं होती। वजीफा कहाँ से कबूल होगा? तो पहले रब की पकड़ से कैसे निकलना है, इसके लिए एक छोटी सी तस्बीह समझ लें। एक वजीफा पढ़ना है, आप चाहे इस वजीफे को पूरी तस्बीह पढ़ें, चाहे आप कम तादाद में पढ़ें, इसकी तादाद की कोई पाबंदी नहीं। और एक वजीफा जो आपको बताऊंगा, इसके फौरन बाद पढ़ना है। आपने वो वजीफा किस लिए पढ़ा जाता है? देखें, किसी अपने ने, किसी पराये ने, किसी रिश्तेदार ने आपको ऐसा नजरों में लिया हुआ है, यानी कि वो अपना सब कुछ धंधे काम छोड़कर सारा दिन आपको नजरों में लेकर बैठा हुआ है। अब वो कोई भी हो सकता है, चाहे आपको कोई पड़ोसी हो, कोई रिश्तेदार हो, कोई ऐसा बंदा हो जिसने सारा दिन आप पर गंदी नजर डाली है कि ये तो बड़ा खुश है, इसके पास तो बड़ा पैसा है, ना ये बीमार होता है, ना इसके पास कोई परेशानी आती है। आपको ऐसी नजरों में डाल डालकर इसने आपको या तो बिस्तर में डाल दिया है, आपके कारोबार को तबाह कर दिया है, या आपकी दुकान के करीब कोई सामने वाला दुकानदार है, आपको सारा दिन गंदी नजरों से यानी हसद भरी नजरों से देखता है।
کہ دیکھو تو صحیح کتنا پیسہ کما رہا ہے، سارے دن کی نظر نے چاہے وہ کسی کی بھی ہو آپ کی گھر لائف کو تباہ کر دیا ہے، آپ کے بچے بیمار ہوتے ہیں یا آپ کے گھر سے بیماریاں ختم ہی نہیں ہوتی۔ آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ بیماری بلا وجہ رہتی ہے، کبھی بخار چڑھا ہوا ہے، بستر میں پڑے ہوئے ہیں، نہیں تو پریشانیوں میں پڑے ہوئے ہیں اور وظیفے اثر نہیں کرتے، تو وجہ بد نظری ہے۔ اور پہلا میں نے جو آپ کو بتایا کہ رب کی پکڑ میں ہوں گے گناہوں کی وجہ سے، اور سیکنڈ نمبر پر بد نظری جس کی وجہ سے پریشانیوں میں رہیں گے اور وظیفہ بھی اثر نہیں کرے گا۔ یہ بد نظری آپ کا وظیفہ اثر کرنے بھی نہیں دے گی، آپ کو وظیفہ خاص پڑھنے بھی نہیں دے گی۔ تو آج اس بد نظری کو جڑ سے ختم کرنے کے لیے، غربت اور غریبی کا خاتمہ کرنے کے لیے پورا عمل رات میں پڑھ لینا ہے۔ 1 منٹ آپ کو اس عمل کو دینا ہے، صرف 1 منٹ رات عشاء کے بعد سے لے کے اگر صبح فجر سے پہلے پہلے اس عمل کو کر لیتے ہیں، میں کہتا ہوں آپ پوری دنیا کے ایسے شخص بن جائیں گے کہ لوگ جس کی آپ مثال کے طور پر آپ کسی جگہ نوکری کرتے ہیں، باس آپ کی بات نہیں مانتا، دوسرے ورکر ہیں، دوسرے ملازم ہیں، ان کو اہمیت دیتا ہے۔ آپ یقین کریں یہ عمل پڑھ لیں خاموشی سے اور آفس جائیں، چاہیں تو آفس میں بیٹھ کے پڑھ سکتے ہیں اور باس کی طرف پھونک مار دیں، یقین کریں آپ کا دیوانہ ہو جائے گا۔ پھونک نہیں مار سکتے، چائے پہ دم کر کے پلا دیں، پانی پہ دم کر کے پلا دیں۔ اسی طرح جو میری بہنیں ہیں، ان کے جو مسائل ہیں، جو ان سے بے وفائی کر رہا ہے یا جو ان کی بات نہیں مان رہا یا جو ان کا دشمن بنا ہوا ہے، میرے بھائی میری بہنیں، آپ یا تو پانی پہ دم کریں یا پھر اس کو ڈائریکٹلی دم کر دیں، یا دونوں کام نہ ہو تو تصور میں دم کر دیں۔ وہ بندہ یا تو آپ کی ہاں میں ہاں ملائے گا، اگر نہیں کرے گا تو پھر اس کا حال آپ خود دیکھیے گا۔ یہ وہ عمل ہے کہ جو آپ کا نہ ہو سکا وہ کسی کا بھی نہیں ہو سکے گا۔ اب آپ نے عمل کو سمجھنا ہے، اور جو میرے بہن بھائی جن کے گھر میں غربت ہے، غریبی ہے، لاچاری ہے، وہ رات میں پڑھیں، اور جو ویسے ہی کسی کو قابو میں کرنا چاہتے ہیں تو جب وہ بندہ اس کے سامنے ہو یا نہ بھی ہو تو کسی بھی وقت پڑھ کے یا سامنے سے دم کریں یا پھر تصور میں دم کریں یا پانی پہ دم کر کے پلا دیں، آپ کا غلام بن جائے گا۔ اب عمل کو سمجھ لیں، دولت کے لیے پڑھیں یا کسی کو قابو کرنے کے لیے پڑھیں، طریقہ ایک ہی ہے۔ سب سے پہلا کام استغفر اللہ، جیسا کہ میں نے بتایا کہ جو بندہ رب کی پکڑ میں ہوتا ہے کوئی وظیفہ اثر نہیں کرتا، وظائف پڑھ پڑھ کے تھک جائیں گے لیکن کوئی وظیفہ اثر نہیں کرے گا۔ تو سب سے پہلے کیا کام کرنا ہے؟ استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، بڑے سکون سے اطمینان سے پڑھیے گا۔ جب بندہ استغفر اللہ پڑھتا ہے تو رب کریم کی رحمت جوش میں آ جاتی ہے۔ رب کریم کہتے ہیں فرشتوں سے کہ یہ کون ہے جو استغفر اللہ کرتے کرتے مجھے یاد کر رہا ہے، اپنے گناہوں پہ شرمندہ ہو کے مجھ سے معافیا مانگ رہا ہے، جاؤ اس کی جو بھی حاجتیں ہیں، مرادیں ہیں، میں نے اسے معاف کیا، جاؤ اس کی خواہشیں پوری کر دو۔ استغفر اللہ ایک بہت ہی اہم اسلامی ذکر ہے جس کا مطلب ہے میں اللہ سے بخشش طلب کرتا ہوں۔ یہ کلمہ توبہ اور استغفار کی علامت ہے جس کے ذریعے ایک مومن اپنی خطاؤں اور گناہوں کی معافی طلب کرتا ہے۔ استغفر اللہ اللہ تعالیٰ کے حضور اپنے گناہوں کا اعتراف کرنے اور آئندہ ان سے بچنے کا ایک بہت ہی بہترین ذریعہ ہے۔ تو آج خصوصی عمل میں استغفر اللہ، استغفر اللہ جتنی بار پڑھیں، 3 بار، 7 بار، 11 بار، چاہے کسی پہ دم کرنا ہے، کسی کو قابو میں کرنا ہے، چاہے رات کو رزق کے لیے پڑھنا ہے، عمل طریقہ کار ایک ہی ہے۔ سب سے پہلے استغفر اللہ پڑھیں، جتنی بار چاہیں، پھر درود شریف پڑھ لیں، درود ابراہیمی یاد ہو جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں وہ پڑھ لیں، یا پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یاد ہے وہ پڑھ لیں، جو بھی بہتر لگے، جو یاد ہو وہ پڑھ لیں۔ اب استغفر اللہ بھی پڑھ لیا، درود شریف بھی پڑھ لیا، اب آپ نے پہلا وظیفہ عمل میں جو شامل کر دینا ہے، مشکلوں کو ٹالنے والا اللہ پاک کا بڑا ہی پیارا نام یا قادر، اللہ تعالیٰ کا ایک ایسا صفاتی نام ہے جس کا مطلب ہے ہر چیز پہ قدرت رکھنے والا، یا یوں کہہ لیں قدرت والا۔ یہ نام اللہ کی طاقت، قدرت اور ہر چیز پہ مکمل اختیار کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ یا قادرو کا وظیفہ کرنے سے اللہ تعالیٰ کی قدرت اور مدد حاصل ہوتی ہے اور مشکل ترین حالات میں بھی راستہ نکل آتا ہے۔ یا قادرو اس کا مطلب ہے قدرت رکھنے والا، ہر چیز پر کامل اختیار اور طاقت رکھنے والا۔ اللہ کی قدرت کا یہ نام تمام حالات میں اللہ کی مدد، طاقت اور اختیار کے اعتراف کے ساتھ اس کو پڑھا جاتا ہے۔
तो आपने आज के इस मोजज़ाती अमल में अस्तगफिरुल्लाह पढ़ लिया, दरूद शरीफ पढ़ लिया, तो फौरी तौर पर आपने तमाम मेरे भाइयों मेरी बहनों फौरन से आपने पहले नंबर पर जो वजीफा पढ़ना है वो वजीफा है या कादिरू या कादिरू या कादिरू या कादिरू। तस्बीह की इस अमल में कोई जरूरत नहीं, क्योंकि जितने भी वज़ाइफ तमाम बहुत ही कम तादाद में हैं, बिल्कुल आसान के 2 साल का बच्चा भी पढ़ ले। और आप लोग दुनिया के किसी कोने में, गांव में, गली मोहल्ले में मौजूद हो, किसी बस्ती किसी इलाके में किसी परेशानी में हो, इस अमल को पढ़ के देख लेना, मोजज़ा अपनी आंखों से देखना। मैं 1 घंटे का चैलेंज देता हूं कि आपको अगर ये अमल 1 घंटे में असर ना करे, दौलत के लिए रात को पढ़ेंगे, रात इशा के बाद से लेके सुबह फजर से पहले पहले रिस्क की तंगी है, माली परेशानी है, घर खाली है, दुकान खाली है, मकान खाली है, गुर्बत है, गरीबी है, लाचारी है, जितने भी मसाइल हैं रात में पढ़े, इशा के बाद से लेके सुबह फजर से। कोई आपको तंग करता है, कोई आपका दुश्मन है, इस अमल को पढ़ के फूंक मार दे इस पर, आप यकीन करें आपके रास्ते से हट जाएगा, आपको तंग नहीं करेगा। ये गारंटी शुदा अमल है। यकीन मानो, आप पीरों फकीरों के पास जा जाके अगर थक चुके हो ना, तो एक बार इस अमल को भी पढ़ के, इस अमल को पढ़ के मोजज़ा देखना, फिर कमेंट्स में आके कहना कि वाकई किसी अल्लाह वाले ने हमें सच्चा अमल बताया था। तो दुरूद शरीफ पढ़ते ही पहला वजीफा या कादिरू का आपने अमल में शामिल करना है, और फकत 15 मरतबा यानी सिर्फ 15 टाइम 15 मरतबा अपने सीधे हाथ में हर उंगली के अंगूठे समेत आपने हर उंगली पर 3 बार पढ़ने की गुंजाइश होती है, और 3 बार हर उंगली पे पढ़ना है या कादिरू या कादिरू या कादिरू। कोशिश कीजिएगा कि अमल को पढ़ते वक्त किसी से बातचीत ना करें, बस ये इस अमल की एक पाबंदी समझ लें, क्योंकि जितना यकसुई से, दिल से, यकीन से पढ़ा जाता है उतना अमल ताकतवर होता है, और जितना बेदिली से कोई काम किया जाता है, खास तौर पर अमाल वज़ाइफ, तो इनके असरात मैंने देखा है कि बिल्कुल खत्म हो जाते हैं। तो आपने जितना हो सके अल्लाह तबारक व तआला की जात पर यकीन भरोसा करते हुए पढ़ना है। इंशाअल्लाह ये मांगने वाले हाथ बांटने वाले हाथ बन जाएंगे। दौलत, पैसा, रुपया आसमान से बारिश की तरह बरसेगा। खाली झोलियां, खाली अलमारियां दौलत से, पैसों से फौरी तौर पर अगर ना भर जाए तो फिर आके मुझे कहना। अब मेरे भाइयों मेरी बहनों, अब आपने पहला वजीफा या कादिरू का सिर्फ और सिर्फ 15 मरतबा जैसे ही पढ़ लिया, तो अब आपने सेकंड नंबर पर जो वजीफा अमल में शामिल करना है, ये वजीफा दुनिया के तमाम बड़े से बड़े वज़ाइफ पे भारी है, तो ये गलत ना होगा। दुनिया के जितने भी आपने वज़ाइफ पढ़े हैं मेरे भाइयों मेरी बहनों, तमाम के तमाम एक तरफ, और मेरा बताया गया इस अमल का सेकंड नंबर वाला वजीफा या रब्बना अरबी जुबान का एक जुमला है जिसका मतलब है ऐ हमारे रब। इस या रब्बाना का मतलब बता रहा हूँ, ये अरबी जुबान का जुमला है जिसका मतलब है ऐ हमारे रब, यानी ए अल्लाह। ये अल्फाज दुआ में इस्तेमाल हमेशा बुजुर्गाने दीन करते हैं, खास तौर पर अल्लाह की बारगाह में कोई ऐसी फरियाद दरखास्त करते वक्त जब बंदा बिल्कुल टूट जाता है ना, जब बिल्कुल मायूस हो जाता है, तो या रब्बाना करते हुए इसका मतलब है ए अल्लाह, ए अल्लाह, ए अल्लाह करते हुए रब को पुकारता है, और रब करीम के आसमान पे हलचल मच जाती है। फरिश्ते जमा हो जाते हैं कि ये कौन या रब्बाना करते हुए रब को पुकार रहा है। फरिश्ते रब करीम के पास फरियाद लेके जाते हैं कि रब करीम आज तेरा बंदा या रब्बाना कहते हुए पुकारे जा रहा है। तो रब करीम कहते हैं जाओ इसके दिल में, इसकी जिंदगी में जो भी इसकी हाजतें हैं, जो भी इसकी मुरादें हैं, फौरन पूरी कर दो। इसका कोई दुश्मन है तो इससे भी सबक सिखा दो। ये किसी से मोहब्बत करता है तो इसके दिल में उसके लिए मोहब्बत पैदा कर दो। आपने बड़े सुकून से, इत्मीनान से या रब्बाना या रब्बाना या रब्बाना या रब्बाना करते हुए रब करीम से दिल ही दिल में अपनी हाजतों मुरादों के लिए मांगते चले जाना है। रात में जब दौलत और रिज्क के लिए पड़े, किसी को काबू करने के लिए पड़े या किसी को अपनी मुट्ठी में करने के लिए पड़े, तो आपने फिर आखिर में इस पे सिर्फ दम करना है। पूरा अमल पढ़ने के बाद जैसे ही अस्तगफिरुल्लाह पढ़ा, दुरूद शरीफ पढ़ा, पहला वजीफा जो मैंने बताया या कादिरू का 15 बार पढ़ा, तो आपने अच्छी तरह काउंट करके पढ़ा, तो आपने फौरी तौर पर मेरे भाइयों मेरी बहनों या रब्बाना
کو اپنے سیدھے ہاتھ کی پہلی انگلی پہ پہلے پڑھنا ہے۔ بڑی توجہ سے دھیان سے سمجھیے گا، یہ اللہ والوں کا بتایا ہوا راز آپ کے حوالے کرنے لگا ہوں، اسی ترتیب سے پڑھنا ہے۔ پہلے یہ سمجھیں گے نہیں تو عمل اثر کرے گا نہیں۔ اپنی سیدھے ہاتھ کی انگلی پر 3 بار پڑھیں۔ پہلے یا ربنا یا ربنا یا ربنا، پھر اس کے برابر والی انگلی پہ 3 بار پڑھ لیں، یا ربنا یا ربنا یا ربنا۔ اسی طریقے سے پھر تیسری انگلی پر بھی 3 بار پڑھیں، یا ربنا یا ربنا یا ربنا۔ میرے بھائیوں میری بہنوں، اس طریقے سے آپ نے یا ربنا کا یہ معجزاتی وظیفہ، یہ مشکلوں کو ٹالنے والا مشکل کشا وظیفہ، یا ربنا کا غیب سے خزانوں کو حاصل کرنے والا خفیہ راز، یہ خفیہ تسبیح جو آپ نے اس عمل میں شامل کرنی ہے، یہ وظیفہ فقط آپ نے یا ربنا کا تمام کے تمام میرے بھائیوں میری بہنوں صرف اور صرف 9 بار یعنی 9 ٹائمز پڑھ لینا ہے، نہ ایک بار کم ہو نہ ایک بار زیادہ ہو، صرف 9 مرتبہ عمل میں شامل کر لیں۔ 9 بار یا ربنا کا وظیفہ جیسے ہی پڑھ لیں تو اب آپ نے فوری طور پر اب آپ نے کیا پڑھنا ہے میرے بھائیوں میری بہنوں، 1 سیکنڈ کی ویڈیو بھی سکپ نہ کیجیے گا، چند گھڑیاں چند سیکنڈ باقی ہیں۔ آخری وظیفہ اس عمل کا سمجھ کے جائیے گا، اس عمل کی تعداد میں وظائف کی کمی بیشی نہ کیجیے گا۔ آخری وظیفہ جو اس پورے عمل کا بادشاہ وظیفہ ہے، جو بھی یہ وظیفہ پڑھتا ہے اور یقین کریں اس کی پوری دنیا کی تمام مشکلات پریشانیاں دور ہو جاتی ہیں۔ اور آج کے اس خاص عمل میں آپ نے آخر میں 2 وظائف کو ملا کے پڑھنا ہے۔ دونوں کس طریقے سے کس ترتیب سے پڑھیں گے آپ حیران رہ جائیں گے۔ سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ ہے آج کے اس آخری عمل میں جو آپ نے پڑھنا ہے، یہ وظیفہ مشکلوں کو دور کرتا ہے، پریشانیوں کو دور کرتا ہے، یہ دنیا کے تمام وظائف پہ بھاری ہے، یہ اللہ کا نام کا وظیفہ ہے۔ اور جب کوئی بندہ اللہ کو اللہ کے ذاتی نام سے پکارتا ہے، اللہ پاک راضی ہو جاتا ہے، اللہ پاک اس پڑھنے والے کی تمام طرح کی مشکلوں کو پریشانیوں کو دور کرتا ہے۔ اس اللہ نام میں تمام صفات کمال اور جمال موجود ہیں۔ قرآن مجید میں اللہ کے بارے میں بے شمار مرتبہ ذکر آیا ہے، اور اللہ کے تمام اسماء اور صفات کو اس ایک نام میں اللہ میں جمع کر دیا گیا ہے۔ وہ ذات جس کے بغیر کائنات کا کوئی کام ہو نہیں سکتا، وہ ہر چیز کو تخلیق اور قائم رکھنے والا ہے۔ یہ نام اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور عظمت کو ظاہر کرتا ہے اور اس کی محبت اور رحمت کو بھی ظاہر کرتا ہے۔ تو آپ نے آج کے اس عمل میں سب سے آخر میں 2 وظائف ملا کے پڑھنے۔ اس کا دوسرا جو وظیفہ ہے یا ودودو کا وظیفہ ہے۔ میرے بھائیوں میری بہنوں، یا ودودو کا وظیفہ ہمیشہ سے کسی کے دل میں جگہ بنانی ہو، چاہے وہ آپ سے نفرت کرتا ہو، انشاءاللہ محبت میں بدل جاتا ہے۔ اور آج کے اس عمل میں جب آپ لوگ یا ودودو یا ودودو یا ودودو کا وظیفہ اس عمل میں شامل کریں گے، یقین کریں یہ عمل پڑھتے ہی لوگ جس کے لیے پڑھیں گے، چاہے وہ باس ہو، ساس ہو، بیوی ہو، کوئی بھی کسی کے لیے بھی پڑھ سکتا ہے، یا دولت کے لیے پڑھیں گے، رات میں غربت اور غریبی فوراً مٹ جائے گی۔ یا کسی کے لیے پڑھیں گے تو آپ کے قابو میں ہو جائے گا، کسی کے لیے پڑھیں گے تو ویسے ہی پڑھ کے یہ پورا عمل دم کر دیں۔ اور رزق اور دولت کے لیے پڑھیں گے تو آپ نے رات میں پڑھنا ہے۔ اب آخری وظیفہ سمجھ لیں، اس عمل کی جان دولت کا سلطان یا اللہ یا ودودو، ایک بار پڑھیں پھر دوسری بار پڑھیں یا اللہ یا ودودو، یہ 2 ہو گئے۔ ان دونوں وظائف کو ملا کے پڑھیں گے تو 1 شمار ہوگا، پھر تیسری بار پڑھ لیں یا اللہ یا ودودو۔ اس طریقے سے آپ نے یہ خالصتاً پاورفل وظیفہ اس معجزاتی عمل میں سب سے آخر میں شامل کر لینا ہے۔ یا اللہ یا ودودو کا وظیفہ اس مشکل کشا عمل میں تمام میری بہنیں، میرے بھائی، دوست، احباب، صرف اور صرف آپ نے یا اللہ یا ودودو کا یہ معجزاتی وظیفہ صرف 11 مرتبہ ملا کے پڑھ لینا ہے۔ جب 11 مرتبہ یہ وظیفہ پڑھ لیں تو آپ نے آخر میں درود شریف پڑھ کے پڑھنے کا سلسلہ روک دینا ہے۔ اور کوئی دشمن ہو تو اسے پانی پہ دم کر کے پلا دیں، یا اس پہ پھونک مار دیں، یا تصور میں پھونک مار دیں۔ آپ یقین کریں وہ تباہ و برباد ہو جائے گا۔ کسی سے کوئی بات منوانی ہو، کسی کے دل میں جگہ پیدا کرنی ہو، کسی کو اپنے قابو میں کرنا ہو، اس پہ دم کر دیں یا پانی پہ دم کر کے پلا دیں، یقین کریں آپ کا غلام بن جائے گا۔ قرضوں میں ہو، رزق کی تنگی ہو، مالی پریشانی ہو تو رات میں پڑھ لیں اور اپنے لیے دعا مانگ لیں، انشاءاللہ
दौलत के सुबह उठते ही ढेर लग जाएंगे। दुआ है रब्बे करीम मेरा सुनाना आपका सुनना अपनी पाक बारगाह इलाही में कबूलो मंजूर फरमाए। जो मांगा मुकद्दर फरमाए, जो नहीं मांग सके बिन मांगे अता फरमाए। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पे करता रहूंगा। और मोहतरम नाज़रीन कराम, अपने रिस्क में बरकत वुसअत और कुशादगी के लिए अल्लाह के 99 नामों में से एक नाम कमेंट सेक्शन में लाजमी लिख दिया करें। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, हमेशा हंसते और मुस्कुराते रहें। मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं एक और वजीफे के साथ, उस वक्त तक के लिए खुदा हाफिज। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह।